कोई चाहता, पाकिस्तान ने हमेशा कहा है कि हम खित्ते में अमन चाहते हैं और अमन ही ज़रूरी है पाकिस्तान और भारत के अवाम की तरक्की के लिए। जंग किसी मसले का हल नहीं होती और ये बिल्कुल एक सही अप्रोच है। कश्मीर के हवाले से जो मरियम नवाज साहबा ने गुफ्तगू की है और उसमें उन्होंने ये कहा है कि ये जो इस वक्त बातचीत हो रही है ये कश्मीर पर उन्होंने कहा है कि हमें कुछ बू आती है, कोई गड़बड़ हो रही है और ये कश्मीर का सौदा किया जा रहा है। बड़ी ये इम्पोर्टेंट बात है। कोई चाहता, पाकिस्तान ने हमेशा कहा है कि हम खित्ते में अमन चाहते हैं और अमन ही ज़रूरी है पाकिस्तान और भारत के अवाम की तरक्की के लिए, लेकिन उसके लिए कश्मीर का मसला हल होना बड़ा ज़रूरी है। तो कश्मीर के हवाले से ट्रैक टू डिप्लोमेसी के हवाले से हैं और उसमें आज डॉन अखबार ने एक एडिटोरियल भी लिखा है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि क्योंकि पाकिस्तान और भारत के जो इंटेलिजेंस चीफ्स हैं या टॉप अफसरान हैं उनके दरमियान कश्मीर के मामले पर जो डिप्लोमेसी है वो हो रही है और इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि जो पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, पाकिस्तान के जो स्टेक होल्डर्स हैं, उन सब को इत्मीनान में लिया जाए। और आज दोपहर जो मरियम नवाज साहबा ने जो बात की, उन्होंने बड़ी संगीन बात की। उन्होंने तो ये इल्ज़ाम लगा दिया कि शायद ये कश्मीर को बेचने की बात हो रही है। हालांकि बड़े ही जो रिस्पॉन्सिबल टॉप लीडरशिप है पाकिस्तान की जो इस सारे मामले को चला रही है और उन्हें ये बताया गया कि इसका इनिशिएटिव भारत ने लिया था और भारत ने ख़ुद पाकिस्तान से इस ख्वाहिश का इजहार किया कि जो मामलात हैं उन पर बात होनी चाहिए। फ़र्क सिर्फ ये था कि इससे पहले एक हमेशा कंपोजिट डायलॉग की बात होती थी जिसमें यह था कि तमाम मामलात पर बात होगी, कश्मीर को एक्सक्लूड नहीं किया जाएगा। लेकिन अब भारत की तरफ से जो बात की गई उसमें यह था कि जो पाकिस्तान और भारत के माबैन डिफरेंट इश्यूज़ हैं उन तमाम इश्यूज़ पर बात की जानी चाहिए। उनकी हर इशू जो है उसकी एक अपनी उसकी सीरियसनेस है, तो तमाम इश्यूज़ जो हैं एक एक करके उन पर बात ज़रूर होनी चाहिए, लेकिन एक कंपोजिट डायलॉग की सूरत में नहीं होना चाहिए। और पाकिस्तान ने सोचा, पाकिस्तान ये एक बड़ा बोल्ड इनिशिएटिव है, मैं एग्री करता हूँ इस बात से कि ऐसे हालात में कि जिस वक्त एक इंतहाई बेयकीनी है और भारत ने एक ऐसा कदम उठाया है कश्मीर को एनेक्स करके, उन्होंने जो कश्मीर का स्पेशल स्टेटस है उसको भी ख़त्म किया। लेकिन बहरहाल जंग किसी मसले का हल नहीं होती और ये बिल्कुल एक सही अप्रोच है। और इसके लिए अगर पाकिस्तान और भारत के जो सिक्योरिटी के इम्पोर्टेंट लोग हैं, अगर उनकी मुलाकात हुई और उसके नतीजे में फिर DG एमाउज़ ने एक जो पुराना मुआहदा था उसकी तजदीद की और उसके बाद अभी तक LOC पर कोई फायरिंग नहीं हुई, कोई मासूम जान ज़ाया नहीं हुई, तो फिर इसका मतलब ये है कि देयर इज़ सम सब्सटेंस इन इट। लेकिन जो आज मरियम नवाज साहबा ने बात की है वो एक बड़ी संगीन बात है। फहद हुसैन साहब जो डॉन के एडिटर भी हैं, बड़े अच्छी शोहरत के जर्नलिस्ट हैं, वो इस ब्रीफिंग में मौजूद थे और उन्होंने आके ट्रैक टू डिप्लोमेसी के हवाले से जो 2 दिन पहले डॉन की लीड स्टोरी थी उसमें ये सारी बात उन्होंने बताई। और ये भी बात ज़ाहिर है उन्होंने किसी को कोट नहीं किया, लेकिन कौम को ये बात बताई कि ट्रैक टू डिप्लोमेसी हो रही है कश्मीर के हवाले से। अब राना साहब, सूरत हाल ये है, मुझे मेरे सोर्सेज ने बताया कि मरियम नवाज साहबा ने ये जो संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं क्योंकि वो एक ओपनिंग चाह रही हैं, किसी न किसी तरीके से जो मक़तदर इदारे हैं उनके साथ उनकी गुफ्तगू हो जाए, वो बैठ जाएं उनके साथ आपस में। ये जो सारी कहानी चल रही थी, ये जो PDM की मूवमेंट भी थी, जो जलसे जुलूस भी थे, कहा जा रहा था कि सिलेक्टर्स इमरान को निकालो और हमारे से बात करो, वो इस अपॉर्चुनिटी को भी, जो कश्मीर का एक मामला है उसको भी इस तरह उन्होंने एक अपनी अपॉर्चुनिटी जाना अपने लिए कि वो आज उन्होंने इतनी संगीन बात कर दी है, इल्ज़ाम लगा दिया है पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों पर कि जनाब आप दूसरे मुल्क में बैठकर कश्मीर का सौदा कर रहे हैं। मुझे ऐसा लग रहा है, मैं आपकी ओपिनियन चाहता हूँ कि मुस्लिम लीग नून ये समझती है कि इस इशू पर अगर हम प्रेशर डालेंगे तो जो ट्रैक टू डिप्लोमेसी करने वाले हैं वो हमसे बात करने पर मजबूर होंगे। लेकिन मैं एक बात की वजाहत कर दूं, मैं अगरचे उस ब्रीफिंग में नहीं था, आई वॉज नॉट इन्वाइटेड देयर, लेकिन जो मुझे पता चला उसमें भी ये कहा गया कि इस हवाले से जो भी फाइनल सेटलमेंट होगी, इस हवाले से जो भी मामले का हल होगा, उसकी निगोसिएशन जो हैं वो सियासी कायदी नहीं करेंगे, वो पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा ही करेंगे। यानी ऐसी कोई बात नहीं है कि पाकिस्तान की इंटेलिजेंस के इदारे या पाकिस्तान के अस्करी जो लोग हैं
جو ہماری جو لیڈرشپ ہے وہ اپنے طور پر کوئی فیصلہ کر لے. لیکن اب اس وقت صورتحال یہ ہے کہ کریڈیبلٹی باہر کی دنیا میں صرف پاکستان کی فوج کی ہے. اگر ٹونی بلنکنز نے افغانستان کے مسئلے پر 2 کالز کی ہیں تو وہ بھی صرف جنرل قمر جاوید باجوہ کو. اگر آسٹن لارڈ جو ان کے سیکرٹری ڈیفنس ہیں اگر وہ جاتے ہیں افغانستان اور انڈیا آتے ہیں تو وہ بھی جو کال کرتے ہیں وہ جنرل قمر جاوید باجوہ کو کال کرتے ہیں. پاکستان کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے ان کے جو یہاں پر میں یہ صرف ایک جماعت کی بات نہیں کر رہا، تمام جو جماعتیں ہیں ان کی جو کریڈیبلٹی ہے شاید بیرونی دنیا میں اس طرح سے نہیں ہے، یا وہ ان کو اتنا طاقتور نہیں سمجھتے کہ ان سے بات کریں. تو ان سے جو بھارت کی فوج نے جو رابطہ خود کیا پاکستان کی فوج سے اور کہا کہ ہم مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں، تو ایک ہی وجہ سے مذاکرات پر آمادگی کا اظہار کیا گیا کہ کشمیر کو اس وقت ایک جیل بنا دیا گیا. وہاں پر جو ظلم و ستم ہے، پاکستان کی یہ اٹموسٹ خواہش اور کوشش ہے کہ کسی طریقے سے وہ جو وہاں پر ظلم ہو رہا ہے اس میں کشمیریوں کو تھوڑی سی آسانی پیدا ہو جائے، تھوڑے سے ان کے حالات جو ہیں وہ بہتر ہو جائیں، کیونکہ اس وقت ان کی جو زندگی ہے وہ زندگی ایک طرح سے جہنم بنا دی گئی ہے. تو اس کے حوالے سے اس ساری صورتحال کا یہ جو کانٹیکسٹ ہے سارا یہ ہے، اس میں اب مریم نواز صاحبہ کی طرف سے یہ جو بات ہے لگ ایسا رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں کوئی پولیٹیکل لیڈرشپ سے گفتگو ہوگی رانا صاحب، اس پہ پھر ساری باتیں آئیں گی. دیکھیں سمیع صاحب، پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ مریم نواز صاحبہ کی بات کو اتنا سنجیدہ کیوں لے رہے ہیں؟ مریم نواز صاحبہ ایک ڈسکوالیفائڈ پرسن ہے، ان کے والد بھی نااہل ہو چکے ہیں. کوئی بات چیت مریم نواز صاحبہ سے تو کسی نے کرنی نہیں ہے. مریم نواز صاحبہ جتنی مرضی چیخو پکار کرتی رہیں، اب وہ ہر طرف سے مایوس ہو چکی. پہلے وہ بڑکیں لگاتی تھیں کہ جی اس حکومت کو فوراً ختم کرنا ہے، اب وہ کہتی یہ 5 سال پورے کریں. تو یہ جو معاملہ ہے کشمیر کے لوگوں پر جو ظلم ڈھا رہا ہے بھارت، یہ بہت سنجیدہ معاملہ. آپ نے بات جو آخر میں کی ہے، اصل بات یہ ہے کہ پاکستان کی حکومت اور پاکستان کے ادارے اور پاکستان کے عوام یہ چاہتے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر کے مسلمان ظلم کی جس چکی میں پس رہے ہیں اس سے نجات ملے. تو مریم نواز صاحبہ کے والد محترم نے کشمیر کے حوالے سے جو 2 نمبری کی تھی، اس سے بڑی 2 نمبری پاکستان میں کوئی کر سکتا ہے؟ جس طرح مودی کو اپنی نواسی کی شادی میں بلایا تھا، یہ لوگ بات کریں گے، یہ پاکستان کے اداروں پر انگلی اٹھاتے ہیں. ان کو کس منہ سے یہ انگلی اٹھاتے ہیں؟ ان کے ساری انہوں نے پاکستان کے قومی اداروں کو اس وقت اعتماد میں لیا تھا، پاکستان کی پارلیمنٹ کو لیا تھا اعتماد میں جب اپنے چاچے کو وہاں بلایا تھا مودی کو اور اپنے گھر پہ. یہ کس منہ سے بات کرتے ہیں کہ جی لوگوں پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیں؟ اور یہ پارلیمنٹ کو کون بائی پاس کر رہا ہے؟ پارلیمنٹ کو بائی پاس نواز شریف کرتے تھے. کتنی پارلیمنٹ کو اہمیت دیتے تھے نواز شریف صاحب اپنے دور میں، سب کو پتہ ہے. لیکن کشمیر کے حوالے سے نواز شریف صاحب کی جو گفتگو ہے، ہندوستان کے ساتھ یاری کے حوالے سے جو گفتگو ہے، وہ ریکارڈ کا حصہ ہے. وہ تو کہتے ہیں یہ لکیر بھی بس ایسے ہی بیچ میں ایک پڑ گئی ہوئی ہے، یہ ساری ان کی گفتگو ریکارڈ پر موجود ہے. تو یہ لوگ جو ہے، اور یہ فاروق حیدر کی بات کر رہے ہیں آپ، فاروق حیدر نے کس قدر ایک غیر ذمہ دارانہ بیان بطور وزیر اعظم آزاد کشمیر چند ماہ پہلے دیا تھا، جس کی وجہ سے کتنا تنازع کھڑا ہوا تھا. تو یہ لوگ تو پاکستان کے خلاف بات کرتے ہیں. ان کو یہ پاکستان کی قومی سلامتی کے اداروں پر زہر اگلنے کے سوا ان کا کوئی کام نہیں.